अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू शनाया न्यूज़। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज 23 अप्रैल 2021 इंग्लैंड की ताज़ा तरीन खबरें लेके आप लोगों के लिए हाजिर हुए हैं। शामिल करेंगे इंग्लैंड लॉकडाउन के बाद मिलियन पाउंड जुर्माने, स्कॉटलैंड का फैसला, आज़ादी के लिए रेफरेंडम कब और इमिग्रेशन प्लान, इंग्लैंड इलीगल इमिग्रेंट्स के लिए एक और बड़ा खतरा, अहम फैसला, हुकूमत का बड़ा कदम, तारकीन वतन को निकालने का फैसला। इन तमाम खबरों की तफसीलात जानने के लिए आप सबसे यही रिक्वेस्ट है कि वीडियो को मुकम्मल आखिर तक देखिएगा और वीडियो को आगे अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए ताकि वो भी यूके की और यूरोप की खबरों से आगाह रह सकें। और अगर आप में से हमारे चैनल पर कोई न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल के आइकन को प्रेस कर दीजिए। वीडियो पसंद आती है तो लाइक लाजमी कीजिएगा। तो चलिए बढ़ते हैं आज की अहम 3 खबरों की जानिब। पहले आप लोगों के साथ शेयर करती चलूं कि इंग्लैंड में कोरोना से मजीद 18 अफराद हलाक हो गए। लंदन से बरतानी महकमा सेहत के मुताबिक बरतानिया में मजीद 2729 अफराद में वायरस पाया गया है। महकमा सेहत का कहना है कि वैक्सीन की पहली डोजेज 33.2 और दूसरी 11.1 मिलियन अफराद को लगा दी गई हैं। कोरोना से मजमूई मौत 1,27,345 हो गई। इसके अलावा साथ में अब शामिल करते हैं पहली खबर को, जो कि इंग्लैंड लॉकडाउन के बाद मिलियन पाउंड्स जुर्माने। बर्मिंघम के 3 स्टोर्स पर खाने पीने की ज़ायदुल मियाद अशिया फरोख्त करने के इल्ज़ाम में टैक्सों पर 7.56 मिलियन पाउंड जुर्माना आयद कर दिया गया। ये ज़ायदुल मियाद खाने की अशिया टैक्सों पर एक्सप्रेस स्टोर सिटी सेंटर में पाई गई थी। टैक्सों पर यह जुर्माना 2016 और 2017 के दौरान फूड सेफ्टी और हाइजेनिक रेगुलाइजेशंस की 22 खिलाफ वर्जियों पर किया गया है। इसके अलावा लोकल अथॉरिटी को ये शिकायत मिलने के बाद के ज़ायदुल मियाद फूड आइटम्स फरोख्त किए जा रहे हैं, इसके माहौलियाती हेल्थ डिपार्टमेंट ने ये कार्रवाई की थी, जिसके दौरान फूड इंस्पेक्टर्स ने कंपनी के फूड रिटेल के शोबे का 3 दफ़ा मुआयना किया, बाद इनके ऊपर जुर्माने आयद किए। बढ़ते हैं अगली खबर की जानिब, जो कि स्कॉटलैंड का फैसला, आज़ादी के लिए रेफरेंडम कब और इमिग्रेशन प्लान क्या। स्कॉटलैंड की फर्स्ट मिनिस्टर का कहना है कि वो 2023 के आखिर तक आज़ादी का दूसरा रेफरेंडम करवा देंगी। इस वक्त तक कोरोना पर भी काबू पाया जा चुका होगा। फर्स्ट मिनिस्टर पहले ही कह चुकी हैं कि अगर आज़ादी पसंद 6 मई के इलेक्शन में अक्सरियत हासिल कर लेते हैं तो ये अवाम की तरफ से नए रेफरेंडम का होगा और वज़ीर आज़म बोरिस जॉनसन के पास फिर कोई जवाब नहीं रहेगा कि वो अवाम के जमहूरी इंतखाबी और इखलाकी हकूक़ को पस्त डालते हुए नए रेफरेंडम को ब्लॉक करें। वाज़िया रहे कि बोरिस जॉनसन अब तक नए रेफरेंडम से मुसलसल इनकार करते चले आ रहे हैं और इनका कहना है कि स्कॉटलैंड की अवाम 2014 में बरतानिया से अलहदगी के मुतल्लिक रेफरेंडम में 45 के मुकाबले में 55% वोटों के साथ बरतानिया के साथ रहने के हक में अपना फैसला दे चुके हैं और इनका कहना है कि खुद स्कॉटिश नेशनल पार्टी के रहनुमाओं के साबका बयानात के मुताबिक रेफरेंडम एक पूरी नस्ल के लिए होता है। इंग्लैंड की साबका फर्स्ट मिनिस्टर के नाम से एक नई सियासी जमात कायम करते हुए उन्होंने कहा था कि हम नई पार्लियामेंट में आज़ादी पसंदों की सुपर मैनेजमेंट कायम करेंगे, जिसके बाद बोरिस जॉनसन के लिए नए रेफरेंडम से इनकार मुमकिन ना रहेगा। वाज़िया रहे कि 1999 में स्कॉटिश पार्लियामेंट के क़याम के बाद 6 मई को होने वाले इलेक्शन नहायत अहमियत के हामिल हैं, जो बरतानिया के मुस्तकबिल पर अहम असरात मुरतब कर सकते हैं। जानिब इमिग्रेशन के हवाले से अहम खबर को आपके साथ शेयर करती चलूं। जैसा कि अभी मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया है, स्कॉटलैंड में अगले महीने यानी कि 6 मई से स्कॉटलैंड में इलेक्शन होने जा रहे हैं और जो एसएनपी पार्टी जिसके सबसे ज़्यादा चांसेस हैं कि वो दोबारा से हुकूमत को बनाएंगी, और ये एसएनपी पार्टी ऐसी है जो कि इंग्लैंड के साथ रेफरेंडम भी करना चाहती है, यानी कि इससे अलहदा होना चाहती है। और अब मज़ीद ये पार्टी नया मनसूबा जो कि इमिग्रेशन से मुतल्लिक है, तो अब उन्होंने स्कॉटलैंड इमिग्रेशन प्लान पे भी काम करना शुरू कर दिया है और उनके एक एमपीज़ की जानिब से कहा गया है कि हम एक ऐसा मनसूबा मुतारिफ यानी कि लाने जा रहे हैं कि जो स्कॉटलैंड है तो वो अपने वीज़े प्रोसेस और इमिग्रेशन से मुतल्लिक तमाम तर मामलात को खुद से डील करे। और उन्होंने मज़ीद ये भी कहा कि इस तरह के मनसूबे इससे पहले मुख्तलिफ ममालिक में भी काम कर रहे हैं।
کہ ہر ریاست اپنے طور پر علیحدہ سے امیگریشن منصوبے کو چلا رہی ہے، اور انہوں نے یہ واضح کیا ہے کہ کینیڈا، آسٹریلیا اور نیوزی لینڈ ان ممالک کی جو ریاستیں ہیں تو وہ علیحدہ طور پر امیگریشن منصوبے کو چلا رہے ہیں۔ تو اسکاٹ لینڈ کی امیگریشن علیحدہ ہونے سے یہ راہ ہموار ہو جائے گی کہ اسکاٹ لینڈ اپنی امیگریشن الیگل امیگرینٹس کے لیے اوپن کر دے اور امنیسٹی کے ذریعے ان الیگلز کو لیگل کر دے، کیونکہ اگر دیکھا جائے تو اسکاٹ لینڈ یوکے میں واحد ایک ایسا ایریا ہے جہاں پہ ورکرز کی سب سے زیادہ ضرورت ہوتی ہے، اور اسکاٹ لینڈ ورک پرمٹ کو سب سے زیادہ جاری کرتا ہے کیونکہ وہاں پہ فارمرز کا بہت زیادہ کام ہے۔ اور جب یہ بریگزٹ نہیں ہوا تھا تو تب یورپی یونین کے ممالک سے ورکرز سیزنل ویزے پہ آتے تھے، لیکن اب اسکاٹ لینڈ کو کافی مشکلات پیش آ رہی ہیں ورکر سے متعلق۔ اگر یہ ایس این پی پارٹی آ جاتی ہے تو پھر یہ واضح نظر آ رہا ہے کہ اسکاٹ لینڈ انلیگل امیگرینٹس کو لیگل کر کے یہ شارٹیج ضرور پوری کرے گا۔ بڑھتے ہیں اگلی خبر کی جانب، جو کہ انگلینڈ انلیگل امیگرینٹس کے لیے ایک اور بڑا خطرہ، اہم فیصلہ۔ کہ حکومت کی جانب سے انلیگل امیگرینٹس کے لیے ایک اہم اعلان اور ایک اہم فیصلہ جو ہے وہ سامنے آ گیا ہے کہ اب جیسا کہ ای یو سیٹلمنٹ اسکیم والوں کا جو ٹائم پیریڈ تھا تو وہ اب ختم ہوگا، جو کہ 30 جون 2021 تک کا ٹائم ہے، تو پھر اس کے بعد یوکے کی حکومت چیکنگ سسٹم کو شروع کر دے گی۔ مختلف جگہوں وغیرہ پر اس کی چیکنگ کی جائے گی، جیسا کہ مختلف شاپ، فیکٹریز اور مارکیٹس وغیرہ میں، تو وہاں پہ لوگوں کے خاص کر کے ڈاکومنٹس کو چیک کیا جائے گا۔ اور مزید اب آپ کو یہ بھی واضح کرتی چلوں کہ جو لوگ کسی بھی انلیگل امیگرینٹس کو اپنی جاب پہ یا ایز اے ورکر رکھے ہوئے ہوں گے تو پھر ایسی صورت میں ان لوگوں کو 20,000 پاؤنڈ کا بڑا جرمانہ کیا جائے گا، اور مزید اس جرمانے کے ساتھ قید بھی دی جا سکتی ہے، کیونکہ جو حکومت ہے تو وہ اب یہ چاہ رہی ہے کہ زیادہ سے زیادہ سختی برتی جائے اور جو انلیگل اور ان ڈاکومنٹ لوگ ہیں ان کے ساتھ تو ان کو پکڑا جائے جو کہ بنا ٹیکسز کے اور بنا اجازت کے کام کرتے ہیں۔ تو اب ایسے انلیگل لوگوں کو پہلے سے زیادہ احتیاط برتنی پڑے گی، کیونکہ ان کے لیے یہ سب سے زیادہ خطرہ ہے، خاص کر کے جن کے پاس ڈاکومنٹ نہیں ہیں۔ بڑھتے ہیں اگلی خبر کی جانب، جو کہ حکومت کا بڑا قدم، تارکین وطن کو نکالنے کا فیصلہ۔ ڈنمارک کی حکومت ملک کو پناہ کے متلاشیوں سے پاک کرنے کے ہفت کی جانب گامزن ہے۔ مغربی ذرائع ابلاغ کے مطابق اسی کے تحت ڈینش حکومت نے تمام شامی تارکین کو واپس شام بھیجنے کا حکم دے دیا۔ شامی طلبہ علم نے ڈنمارک کے شہر سے ابھی حال ہی میں ہائی اسکول کی تعلیم مکمل کی، اور وہ جون میں اپنے دوستوں کے ساتھ اس کی خوشی منانے کی تیاریاں کر رہا تھا کہ اسے حکام کی جانب سے ایک ای میل موصول ہوئی جس سے اس کے سارے خواب چکنا چور ہو کر رہ گئے۔ ای میل اس شامی اسٹوڈنٹ اور اس کے والدین کو لکھی گئی، جس میں یہ درج تھا کہ ان سب کے رہائشی اجازت نامے کی مزید توسیع نہیں کی جائے گی۔ سالہ ابو زائد کا کہنا ہے کہ میں بہت پریشان تھا، میں خود کو غیر ملکی محسوس کرنے لگا، مجھے ایسا لگا کہ ڈنمارک میں مجھ سے ہر چیز چھین لی گئی، میں بس بیٹھ کر روتا رہا، میں سو بھی نہیں سکتا تھا۔ میرے ایک دوست نے اپنی گاڑی سے مجھے میری فیملی کے پاس پہنچایا۔ دمشق کے بہت سے شامی مہاجرین کو ایسی ہی میلز موصول ہوئیں جب ڈنمارک حکام نے گزشتہ موسم گرما میں شامی دارالحکومت کو محفوظ شہریوں کی فہرست شامل کیا تھا۔ تب سے ڈنمارک میں سینکڑوں شامی باشندوں کے رہائشی اجازت نامے کینسل کر دیے گئے ہیں یا ان کی توسیع نہیں کی گئی۔ انسانی حقوقی تنظیمیں جیسا کہ ڈینش مہاجرین کونسل اور امنیسٹی انٹرنیشنل کے ساتھ ساتھ ڈنمارک کی بائیں بازو کی جماعتوں کی طرف سے بھی ڈینش حکام کے اس رویے کی مخالفت کی جا رہی ہے۔ یہ تھی آج کی اہم ترین خبریں انگلینڈ کی اور یورپ کی۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اسی کے ساتھ ملتی ہوں پھر میں آپ سب سے کسی لیٹسٹ اپڈیٹ میں، تب تک آپ سب اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ تھینک یو۔